मीडिया सर्विस चैनल यूट्यूब ते चलदा ए यज़दानी शहीद मीडिया सर्विस चैनल यूट्यूब ते चलदा ए। जिस तरह हम तमाम अहबाब जानते हैं कि कल मरकज कुदूसिया के अंदर अज़ीम शान महफिल हमदुनात सीरत रहमत आलम कॉन्फ्रेंस थी, तो तमाम अहबाब ये भी बाखूबी जानते हैं कि अहले हदीस नात कौंसिल जिला लाहौर की मुकम्मल टीम और बुलबुल कुरान जनाब कारी बिनियामीन आबद साहब उनका खिताब था। अल्हम्दुलिल्लाह हमारी कॉन्फ्रेंस मजमूई तौर पर कामयाब रही। इदारे की जगह कुछ इस तरह की है कि मस्जिद के अंदर का जो हाल है इसमें सिर्फ 4 सफ़े होती हैं, 25 से 30 नमाजी सिर्फ आते हैं और बाहर की जो सेन है इसकी छत ना थी और 3-4 दिन से बारिश भी हो रही थी, जिसकी वजह से बाहर की जो गली थी कीचड़ की वजह से वो खराब हो गई थी। तो हमने इंतजामिया ने, दोस्त अहबाब ने, इरबानी साहब, रहमानी साहब जितने भी थे, हमने मशवरा किया कि किसी महफूज जगह पर हम ये कॉन्फ्रेंस को करवा लें और ये साथ 1-2 प्लाट छोड़कर एक हाल था, तो वहां पे हमने तमाम इंतजामात किए। अहले हदीस नात कौंसिल की मुकम्मल टीम ने वहां पर नातिया कलाम पेश किया। जब कारी बिनियामीन आबद साहब का बयान शुरू होने लगा तो कुछ इशार पसंद लोग आए, तो उन्होंने कॉन्फ्रेंस के अंदर इंतशार को फैलाने की कोशिश की ताकि कॉन्फ्रेंस ना हो पाए। तो उनका मुतालबा ये था कि ये जगह कादियानियों की है, मरज़इयों की है, लेकिन इससे पहले हमारे इल्म में ये ना था कि ये कादियानी, क्योंकि वो कभी उन्होंने अपने मजहब की तरबीज नहीं की, किसी से इजहार नहीं किया, ना किसी को बताया। इस वजह से हमें इसका इल्म ना था। तो हमने वहां पर इंतजाम जब हो गए तो फिर ज्यादा वो बोलना शुरू हो गए, हल्लाशेरी होगी और इसी तरह नारेबाजी होना शुरू होगी। पूरी महफिल का जो इंतजामात थे वो खराब होना शुरू हो गए, लोग सारे खड़े हो गए। तो फिर हमने बाहिफाजत कारी बिनियामीन आबद साहब को मरकज कुदूसिया के अंदर इसी जगह पर हम कारी साहब को ले आए। फिर कारी साहब ने यहाँ पर जानदार शानदार खिताब किया और तमाम अहबाब ने वो सुना भी होगा। अक्सर लोगों की आईडी से लाइव भी चला है और रिकॉर्डिंग भी हुई है और अपलोड भी हुए हैं, तमाम अहबाब ने वो सुना। तो अल्हम्दुलिल्लाह फिर कॉन्फ्रेंस बाकायदा चलती रही, इंतजामिया भी पहुंची, अहले इलाका की जो पुलिस हल्लों की चौकी के जो भी पुलिस वाले थे अल्हम्दुलिल्लाह वो भी पहुंच गए, काना से भी आ गए। उन्होंने हमें इस बात की यकीन दहानी करवाई कि साहब टेंशन ना लें, हम आपके साथ हैं, कॉन्फ्रेंस को जारी रखें, खत्म नबूवत बयान करते रहें, हम इंशाल्लाह ताला बाहर बैठकर आपकी सिक्योरिटी करते हैं, कोई आपको हाथ नहीं लगाएगा, कोई लगाएगा इंशाल्लाह ताला उसका हाथ हम तोड़ देंगे। और हम ऐसे नहीं बैठे जब तक ये कॉन्फ्रेंस कारी साहब यहाँ से रुखसत नहीं होते, हम यहाँ पर ही हैं, चाहे आप 2 घंटे बयान करो, 3 घंटे बयान करो। इस बात पर हम इंतजामिया को उनके मशकूर हैं कि उन्होंने हमारा साथ दिया और अहले इलाका के मुअज़्ज़ज़ शख्सियत जितनी भी हैं, हाफिज बिलाल साहब, सलीम नंबरदार साहब और इसी तरह मियां अब्दुस्तार साहब, डॉक्टर इकबाल साहब, जितने भी बड़े हैं, तो माशाल्लाह उन्होंने भी हमारे साथ ताउन किया कि जिन लोगों ने वहां पर बातचीत की, जिन लोगों ने वहां पर इंतशार फैलाने की कोशिश की, कि उन्होंने ये गलत रवैया इख्तियार किया। आखिर बात तो खत्म नबूवत की थी, अगर वो जगह अगर कादियानियों मरज़इयों की है तो उनके घर में बैठकर कारी साहब ने खत्म नबूवत बयान करना था और कारी साहब की आवाज के साथ और इसी तरह कारी साहब की दावत के साथ उनका ये मजहब, उनका जो है मजहब और इस्लाम और जो उनका फिरका है वो चेंज हो जाता है। वो हकीकी तौर पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने आखिरी नबी मानते हैं, तो इससे बढ़कर और उनके घर में बैठकर इससे बड़ा मौका हमें कब मिल सकता है। तो आखिर वो जब इंतशार फैला तो मैंने ये मुनासिब ना समझा कि इसी तरह मजीद इसको हवा दी जाए। मैंने अपने साथियों को भी रोका कि आपने किसी से हाथ पाई नहीं करनी, लड़ाई झगड़ा नहीं करना। तो कारी साहब ने यहाँ पे बयान किया, पुलिस ने हमें कहा कि आपने सुबह हमारे पास आना है। तो फिर कारी साहब का जब बयान मुकम्मल हो गया, कारी साहब ने यहाँ पे ईशा की नमाज अदा की। नमाज अदा करने के बाद फिर कारी साहब को हम अपनी सिक्योरिटी के साथ मुकम्मल मेन सड़क तक छोड़कर गए, मोरनवाल तक, और साथ पुलिस वाला डाला भी था माशाल्लाह। तो वो भी उसके साथ कारी साहब को वो डाला भी कारी साहब को सिक्योरिटी के साथ छोड़ने के लिए गया।
تو الحمدللہ قاری صاحب میرے رابطے میں تھے مکمل رستے کے اندر میں قاری صاحب سے پوچھتا رہا قاری صاحب خیر وفیت کے ساتھ جا رہے ہیں وہاں تک الحمدللہ قاری صاحب گھر خیر وفیت کے ساتھ پہنچے اور قاری صاحب نے کہا کہ آپ سب آرام کریں انشاءاللہ ہم خیر وفیت کے ساتھ پہنچ گئے ابھی 10 بجے ہم چوکی گئے تھانہ کے اندر اہل علاقہ کے جتنے بھی ہمارے ساتھی تھے ان کو ساتھ ہم نے شامل کیا عبدالعزیز ربانی صاحب بھی ہے مالک قریشی صاحب وقاص رحمانی صاحب حافظ بلال صاحب سر سلیم سر عبدالستار صاحب اور جتنے بھی لوگ تھے الحمدللہ وہاں پر پہنچے ان کے بڑے جتنے بھی آئے تھے طریق لبیک والوں کے جتنے بھی عہدیدار تھے اہل علاقہ کے الحمدللہ سب نے معذرت کی کہ قاری صاحب ہم آپ سے معذرت کرتے ہیں کہ آپ کی محفل کے اندر ان بچوں نے ان نوجوانوں نے انتشار پھیلایا اس بات پر ہم معذرت کرتے ہیں اور آئندہ انشاءاللہ تعالی نہیں ہوگا تو اے ایس پی نے کہا کہ آپ صرف منہ زبانی نہ بولیں بلکہ ہمیں ریٹن لکھ کر دیں 5 سٹام لکھ کر دیں کہ آئندہ بریلوی لوگ طریق لبیک والے لوگ کبھی اہل حدیثوں پر اسی طرح انتشار نہیں پھیلائیں گے اہل حدیثوں کو تنگ نہیں کریں گے اور اہل حدیث بھی لکھ کر دیں کہ انشاءاللہ ہم بریلویوں کو تنگ نہیں کریں گے تو اس بات پر معاہدہ ہو گیا تو آج انشاءاللہ تعالیٰ ان کو سٹام لکھ کر ادھر پہنچ جانے ہیں تو میں تمام بھائیوں کا مشکور ہوں کہ جنہوں نے رابطے کیے اور اپنے ساتھ دینے کا یقین دہانی کروائی خصوصاً علامہ ہشام الہی ظہیر صاحب صدر جمعیت اہل حدیث پاکستان اور اسی طرح مرکزی جمعیت اہل حدیث پاکستان اور اسی طرح قرآن و سنہ موومنٹ جماعت اہل حدیث فیصل آباد سے شہو پورہ سے قصور سے دور دراز علاقوں سے ماشاءاللہ سب نے رابطے کیے میں سب کا مشکور ہوں کہ انہوں نے ہمارا ساتھ دینے کی مکمل یقین دہانی کروائی اللہ تعالیٰ سب کچھ جزائے خیر عطا فرمائے اور میں اہل علاقہ کے لیے بھی دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ اہل علاقہ کو مزید ہدایت عطا فرمائے اور اللہ تعالیٰ توحید کے نغمے کو ہم بلند کرتے رہیں ختم رسالت کو بیان کرتے رہیں لوگوں کو اللہ تعالیٰ حق نصیب فرمائے اور اللہ تعالیٰ آپ سب کچھ جزائے خیر عطا فرمائے یہ میں وضاحتی بیان میرا دینا ضروری بنتا تھا کیونکہ سوشل میڈیا پر یہ بات بہت زیادہ چل رہی تھی اور کل سے رات کو میں سویا نہیں نہ صبح سویا پھر سارا دن یہ معاملات کو کرتے رہے کیا بات کرنی ہے کن کن لوگوں کو ساتھیوں کو لے کر جانا ہے الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے عزت دی مسلک اہل حدیث کو عزت دی اور اللہ تعالیٰ نے مرکز قدوسیہ کو عزت دی قاری بنیامین عابد صاحب کو اللہ تعالیٰ نے عزت دی اللہ تعالیٰ انشاءاللہ تعالیٰ ہمیں اسی طرح مل جل کر دین کی محافل کو لگانے کی اور اس کو آباد کرنے کی توفیق عطا فرمائے جہاں پر بھی کوئی شر پسند لوگ ہیں اللہ تعالیٰ ان کے شریروں سے ہمیں محفوظ فرمائے اور اسی طرح ایک دوسرے کا ہمیں ساتھ دینے کی توفیق عطا فرمائے جزاک اللہ خیر بارک اللہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میڈیا سروس چینل یوٹیوب تے چلدا اے یزدان شہید میڈیا سروس چینل یوٹیوب تے چلدا اے